फेडरल कांस्टेबलरी यानी कि एफसी हेडक्वार्टर्स पेशावर पर खुदकुश हमला। 3 हमारे जो एफसी के जवान हैं वो जाम शहादत नोश कर गए हैं। और इस हमले के हवाले से बात करेंगे, इस हमले की तफसील और जो हमलावर उनकी शनाख्त तो हो गई है, ये तो बहुत सारी जगहों पे आप देख रहे होंगे, लेकिन असल हदफ इन दहशतगर्दों का, इन खवारजियों का क्या था, वो आपके सामने रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है कैसर खान तनोली। कैसे तनोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से ये गुजारिश कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो बासानी आप लोगों तक पहुँच सकें। नाज़रीन, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आपको थोड़ा सा ये बता दें कि क्योंकि आज सुबह तकरीबन 8:30 के बाद 8:30-9 के दरमियान ये अफसोसनाक जो वाक़या है वो पेश आया कि एफसी हेडक्वार्टर्स पेशावर सदर रोड के ऊपर है। वहाँ पर 2 धमाके हुए। एक मोटरसाइकिल स्टैंड उसी सदर रोड पर था, दूसरा धमाका एफसी हेडक्वार्टर के ऊपर हुआ। और असल हदफ क्या था, ये कैसर खान तनोली की जानिब बनेंगे, ये जानेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी इसकी तफसील कैसर खान तनोली से जानते हैं। कैसर तनोली, सबसे पहले तो इसकी थोड़ी सी तफसील बता दें हमारे नाज़रीन को, आखिर में हम बताएंगे कि असल हदफ क्या था, क्या ये कार्रवाई करने वाले थे। बहुत शुक्रिया सदीक। देखें, ख़वारजी और दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के जवानों अफसरान के ख़िलाफ़ मुतारिक हैं और हम इनका अक्सर जिक्र करते हैं। और ये जो इसके अंदर लोग जो पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयाँ करते हैं, जो दहशतगर्द हैं, इनका जिक्र अगर आपको याद हो, हमने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर भी किया कि पाकिस्तान इनखला की बात करता है, पाकिस्तान अगवानियों को निकालने की बात करता है। इसके अंदर अगवानी मुलव्वस थे, जो कि थोड़ी देर में ही तस्दीक होगी। और फिर वही बात है कि हमारे इदारे, चाहे वो फ्रंटियर या फेडरल कांस्टेबलरी हो, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो हमारी बाकी फोर्सेस हों, वो इस सारी सूरत हाल से बहुत बेहतर आगाही रखती हैं, वो अपनी तैयारी किए हुए हैं। इनका प्लान कुछ और था, इनकी प्लानिंग कुछ और थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़े नुकसान से जो है फ्रंटियर और फेडरल कांस्टेबलरी जो है उसने बचाया। को देखते हुए बिल्कुल। देखें, जब एक बंदा खुदकुश जैकेट, सुसाइड जैकेट अपने जिस्म के ऊपर बांध कर आता है तो उसकी कोशिश ये होती है कि वो मैक्सिमम नुकसान कर सके, वो मैक्सिमम जो है वो कैजुअलिटीज़ हों, मैक्सिमम जो है वो अपना टारगेट अचीव करे। ये कोई वैसे नहीं कि उठ के और आगे, ये प्लानिंग के तहत। आज आपको पता है, ये जब वाक़या पेश हुआ उस वक्त वो एक अर्ली मॉर्निंग थी। आपको पता है कि फोर्सेस जितनी भी हैं, पुलिस है, कांस्टेबलरी है, एफसी वाले हैं, ये सुबह परेड करते हैं, पीटी और परेड होती है। और उसके अंदर ज़ाहिर बात है, परेड के अंदर आपके आला अफसरान भी मौजूद होते हैं, आपके जवान भी जो परेड के अंदर शरीक होते हैं। तो ये एक बाकायदा मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत के पहले जो है वो हैंड ग्रेनेड का इस्तेमाल किया जाएगा, सुसाइड जैकेट जिस्म के साथ बांधी हुई है, हाथ में जो है वो जदीद मशीन गन्स हैं, असला है, ताकि एक अटैक किया जाए बाहर और कुछ लोग जो है वो अंदर हेडक्वार्टर में दाखिल हो सकें और मैक्सिमम जो है वो नुकसान करें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिर वही कहा ना कि प्लानिंग उनकी और होती है, इदारे हमारे वैसे ही अलर्ट हैं, हर टाइम अलर्ट हैं। तो जो बंदा मरने के लिए आया है वो ज़ाहिर बात है उसकी कोशिश है मैक्सिमम लोगों को साथ ले जाए। लेकिन इसमें फिर एक दफ़ा बेहतरीन हिकमत अमली अपनाते हुए हमारे इदारों ने उनको नाकाम बनाया। और ये आगे आपने खुद कहा ना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम बताएंगे अपने देखने वालों को कि ये टारगेटेड चीज़ें थी और जो प्लान था उसके ऊपर ये अफ़गानिस्तान से और राब्ते और सहूलतकारी सारा जो सिस्टम है वो हम तो आपको पता है कि फिर वही कहा ना कि अलर्ट हैं, तैयार हैं, तो हम फ़ौरन से उसके ऊपर अटैक करते हैं, पकड़े जाते हैं। तो ये मज़ीद कुछ चीज़ें हमारे पास हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा उसी जानिब आते हैं, चूँकि आपने भी जिक्र किया, बड़ी अहम ये खबर शायद पहले किसी ने भी नहीं बताई कि इन्होंने जो ये सुबह का वक्त चुना, ये जो आपने बताया ना कि परेड का मुख्तलिफ फोर्सेस का ऑब्वियसली अपनी हेडक्वार्टर्स के अंदर ग्राउंड में परेड हो रही होती है, तो ये मखसूस वक्त था जो उन्होंने टारगेटेड कार्रवाई करनी थी कि परेड के अंदर घुसने की। जिस तरह वीडियो सीसीटीवी फुटेज के अंदर भी वाज़ेह तौर पर मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर लोगों ने देखा कि जब धमाका हुआ, धमाके के बाद फिर 2 जो खवारजी थे वो फ़ौरन से अंदर घुसने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन हमारी फोर्सेस ने उनको गेट के ऊपर ही उड़ा दिया। बिल्कुल ऐसी है। देखें, अंदर जो है आला अफसरान और बड़ी तादाद जवानों की मौजूद थी, जिसको उनकी कोशिश थी कि वो 3 हैं और 300 ले जाएं साथ। जी, ठीक है, 3 एहलकार, 3 दहशतगर्द जो है ना, 3 दहशतगर्द ख्वारजी जो हैं,
ان کی کوشش تھی کہ وہ ایک آدھ اگر مارا بھی جاتا ہے تو 2 جو ہیں وہ ہیڈ کوارٹر کے اندر داخل ہو جائیں اور اور اس کے پلان امپلیمنٹ کرنے کی بالکل کوشش بھی کی۔ ان کے پاس وہ جو ہے نا مشین گنز بھی تھی، ان کی سوسائڈ جیکٹ ان کے جسم کے ساتھ باندھی ہوئی تھی، ان کے پاس آپ کو پتا ہے کہ ہینڈ گرنیڈز تھے کہ وہ جب ایک دفعہ اندر داخل ہو جائیں گے تو پھر آپ کو پتا ہے کہ پینک سچویشن ہوتی ہے، بھاگم بھاگ ہوتی ہے، تو اس میں وہ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیں گے. لیکن الحمدللہ کہ جوان الرٹ تھے، انہوں نے ان کو گیٹ پہ ہی ان کا جو ہے خاتمہ کیا، ان کو جہنم واصل کیا. لیکن ایک چیز اور میں نے دیکھی اس کے اندر بہت اچھی تھی، جو کہ افغانستان کے اندر ان دہشت گردوں کے لیے بڑا واضح پیغام ہے. یاد رکھیں کہ ہمارے چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے جو سہیل افریدی صاحب ہیں اور ہمارے جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران ہیں، جوان ہیں، ہمارے جو کور کمانڈر تھے پشاور کے، وہ سب ان جوانوں کے جنازوں میں شریک ہوئے اور چیف منسٹر نے لیڈ کیا. یہ وہ ایک پازیٹیو میسج ہے ان کے لیے، دہشت گردوں کے لیے، ان ظالموں کے لیے. ہم اکٹھے ہیں اور بڑا واضح پیغام ہے. سہیل افریدی صاحب مجھے بڑے سمجھدار انسان لگتے ہیں، بڑی پازیٹیو اور بڑی جو ہے نا وہ حقیقت کے اوپر مبنی گفتگو کرتے ہیں. یہی اصل یہ بات ہے، یاد رکھیں. اس سے جب آپ ہٹیں گے تو چیزیں بگڑیں گی، بیکار کی طرف جائیں گی. پاکستان کے لیے ایک ہی ایجنڈا ہے، پاکستان کی سلامتی، پاکستان کی بقا، پاکستان کے ایک ایک پاکستانی کا تحفظ. یاد رکھیں اس کو اگر کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو یہ سب ایک ہیں. بے شک اپنے اختلافات سیاسی ہو سکتے ہیں، لڑائی جھگڑے اپنے ہو سکتے ہیں، بالکل پاکستانیت کے اوپر کوئی جھگڑا نہیں ہے. اور پھر ایک بات اور بڑی امپورٹنٹ صدیق یہاں پر کرنی ضروری ہے کہ اس پار کی جب ہم لوگ بات کرتے ہیں نا افغانستان کی، تو افغانستان میں جو 30% طالبان کی اس وقت جو حکومت ہے، جو 30% طالبان کی ساری حکومت کی بھی بات نہیں کر رہا، طالبان جو اس وقت جو عبوری حکومت ہے طالبان کی، اس کے اندر صرف 30% لوگ ایسے ہیں جو کہ بھارت کی ایما پر، جو بھارت کے سہولت کاری کے اوپر. اچھا کیسے تو یہ آپ نے بڑی زبردست بات کر لی، آپ نے ہنٹ بھی دے دی ہمارے ناظرین کو. ہماری اگلی ویڈیو ناظرین اس کے اوپر بڑی تفصیلی ویڈیو ہوگی کہ پاکستان کے کیا ایسے اقدامات ہیں، کیا اقدامات کیے اور کیا اقدامات پاکستان کرنے جا رہا ہے جن کو بھنک پڑ گئی اور ان کے اوپر ابھی سے صرف سختہ داری ہے. سختہ داری. یہ بڑی تفصیلی ویڈیو اگلی ہمارے آنے جا رہی ہے، اس کو لازمی آپ دیکھیے گا. آپ کیسے ٹیکنالوجی کہ ہم نے ایک چیز تو ہماری آج کے اس ویڈیو میں ہمارے ناظرین کے لیے رکھی کہ جو ان کے ایک ہدف تھا ہماری ناکام ہو گئے، وہ تو ناکام ہو گئے. دوسرا آپ تھوڑا سا ہم اپنے ناظرین کو یہ بھی بتا دیں، گزشتہ روز جو دبئی ایئر شو کے اندر انڈیا کو سبکی کا سامنا کرنا پڑا، ہزیمت پوری دنیا کے سامنے ان کو اٹھانی پڑی، تو آج دوبارہ سے یہ پراکسی کے ذریعے کارروائی کی گئی، تو یہ بھی تھوڑا سا بتا دیں. دیکھیں جی، ہم تو اپنے دشمنوں کو کھلا چیلنج کرتے ہیں نا. ہم اپنے ملک کا دفاع کریں گے، ہمارے اداروں اس کے لیے تیار ہیں، ہر پاکستانی اس کے لیے تیار ہے، تمام تر مسلح افواج جو ادارے ہیں، جو سیکورٹی فورسز ہیں، وہ اس کے لیے تیار ہیں. ہم تو اپنے دشمن کو چیلنج کرتے ہیں، آؤ لڑو ہمارے ساتھ، ہم آپ کو انجام تک پہنچائیں گے. لیکن بھارت جو ہے، بھارت کی جو پراکسی ہے، جو بھارت کے ان دہشت گردوں کے ساتھ رابطے ہو یا ان کا استعمال ہے، وہ چھپ چھپ کے وارداتیں ڈالتے ہیں، چھپ چھپ کے چھوٹی چھوٹی وارداتیں ڈال کے عام لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو اس کا انجام آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی جلد. آپ کو ایک بڑا سرپرائز ملنے والا ہے، اور اس طرف بھی آگ لگے گی اور اس طرف بھی آگ لگے گی، اور وہ آگ ایسی اندر تک جائے گی، ایسا جلائے گی کہ لگ مزہ جائے گا ان کو. کیسے تو بہت شکریہ ناظرین. ویڈیو کا اختتام کریں گے. اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جو آج ہم نے ویڈیو میں تفصیل آپ کے سامنے رکھی، حملہ کیسے ہوا، حملہ آور کون تھے، اور اصل جو ہدف تھا، اصل ہدف کیا تھا، اور گزشتہ روز کا دبئی ایئر شو کے اندر تیجس طیارہ انڈیا کا گرنا اور آج وہ دوبارہ سے حملہ ہو جانا، تمام تر تفصیلات آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اور کیسر خان تنولی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.